अस्सलाम वालेकुम। आज चंद बातें अक्ल वालों के नाम। वो जो कुछ समझ बूझ रखते हैं, जो गौर व फिक्र करते हैं और गैब पर ईमान रखते हैं। सबसे पहली बात अल्हम्दुलिल्लाह, यानी कुल की कुल तारीफ़ अल्लाह ही के लिए है। अब अगर हम अल्लाह के सिवा किसी और के नगमे ज़्यादा गुनगुनाते हैं तो हम गुमराह कहलाते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सिवा दूसरों को इसका हमसर और मद्दे मुकाबिल बनाते हैं और इनके ऐसे गर्विदा हैं जैसी अल्लाह के साथ गर्विदगी होनी चाहिए। हालांकि ईमान रखने वाले लोग सबसे बढ़कर अल्लाह को महबूब रखते हैं। काश जो कुछ अजाब को सामने देखकर इन्हें सूझने वाला है वो आज ही इन जालिमों को सूझ जाए कि सारी ताकतें और सारे इख्तियारात अल्लाह ही के कब्ज़े में हैं और ये कि अल्लाह सज़ा देने में भी बहुत सख्त है। और बेशक अल्लाह ही हमें हिदायत और समझ देने वाला है। जैसा कि अल्लाह फरमाता है कि कह दो, अगर तुम्हें तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां और तुम्हारे अजीज़ो अकारिब और वो माल जो तुमने बहुत मेहनत से कमाया या जमा किया है और वो तिजारत जिसके मांद पड़ जाने का तुम्हें ख़तरा लाहक रहता है, मतलब तुम्हारा कारोबार जिसके डूबने की तुम्हें टेंशन रहती है, और वो महल या घर जो तुम्हें बहुत पसंद है, ये सब अगर तुमको अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी राह में जिहाद करने से ज़्यादा महबूब हैं तो जाओ, इंतज़ार करो हत्ता कि अल्लाह अपना फ़ैसला सुना दे। और अल्लाह ऐसे फासिकों को राहियाब नहीं करता। ये एक वाज़ेह बात है कि हमारा शुमार या तो ईमान वालों में होगा या बेईमान लोगों में। दाएं या बाएं हमारा तराजू किसी एक जानिब ज़रूर ढलकेगा। अब ये हम पे है कि हम अपने रब की जानिब बढ़ें या यहीं इस दुनिया में सदियों का सामान जमा करें। ये हम पे है कि हम शुक्रगुजारी करें या कुफ्र की रविश इख्तियार करें। अगर हम ईमान ले आए हैं तो हमें जल्द अपनी इस्लाह करनी होगी और कसरत से तौबा करनी होगी। अल्लाह के बताए अहकामात पे अमल करना और उनको आगे तक पहुंचाना हमारी ज़िम्मेदारी है, बिल्कुल जैसे रिज़्क़ हलाल कमा के अपना और घर वालों का पेट भरना हमारी ज़िम्मेदारी है। इसी तरह इस दीन को फैलाना हमारी ज़िम्मेदारी, हमारा काम है। जैसा कि ज़िक्र आता है, अल्लाह ताला फरमाता है, तुम वो लोग हो कि तुम्हें बुलाया जा रहा है कि तुम अल्लाह की राह में ख़र्च करो, बस तुम में से कोई वो भी है जो बुखल से काम लेता है, और जो कोई भी बुखल करता है वो अपने आप ही से बुखल करता है। वल्लाहुल गनी व अंतुमुल फुकरा, अल्लाह गनी है और तुम तो मोहताज हो। और अगर तुम पीठ फेर लोगे तो वो तुम्हें हटाकर किसी और कौम को ले आएगा और फिर वो तुम्हारी तरह नहीं होंगे। बेशक अल्लाह किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक कि वो अपने औसाफ खुद ना बदल लें। अगर हम इंसाफ की बात करें तो जिसकी हम सबसे ज़्यादा फ़िक्र करते हैं, जिसके लिए मुशक्क़त उठाते हैं, जिसके लिए हम अपना वक्त निकालते हैं, वही तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। हमारा काम या दाम जहाँ भी हमारा ज़्यादा इंटरेस्ट होगा, हम उसी को हासिल करने की जी तोड़ कोशिश या जिद्दोजहद करेंगे। अब हम में से जो दुनिया के तालिब हैं तो अल्लाह उन्हें उसमें से जितना चाहता है दे देता है, और जो आखिरत के तलबगार हैं तो उनके लिए उनके रब के पास बहुत ही बेहतरीन बदला है। लेकिन फिर भी इंसान अल्लाह के साथ बहुत बहुत कम तिजारत करता है और लोगों पे ज़्यादा तवक्कल करता है और दुनिया की ज़िंदगी को तरजीह देता है और आखिरत को पसे पुश्त डाल देता है, जबकि हकीकी ज़िंदगी तो वही है। पर इंसान बार बार भूल जाता है। हसूल मुआश हो या महबूब के पीछे भाग दौड़ या घर वालों की कफालत, सब ज़िंदगी का हिस्सा है। और नेचुरली हर इंसान सब कुछ, मतलब सब कुछ जायज़ तरीके से हासिल करना चाहता है और नफीस से नफीस तरीके से इसे बरतना भी चाहता है। पर उसके अंदर छुपा इब्लीस उसे उकसाता है कि दुनिया भर में उसी की वाह वाह हो, उसी की फरमा बरदारी हो सातों आसमानों में,
جب یہ دوسروں کو حقیر اور خود کو ابتر گمان کرتا ہے تب یہ حد سے تجاوز کرتا چلا جاتا ہے اور اس کا شمار ظالموں میں ہو جاتا ہے۔ سوائے چند صاحب سمجھ، اکثر لوگ یہ سمجھ نہیں رکھتے کہ تعریفوں کا اصل حقدار صرف اور صرف اللہ ہے، حاکموں کا حاکم، جس کی فرما برداری ہم پہ لازم ہے۔ بے شک وہ اپنی رحمتیں برساتا ہے جس پہ چاہتا ہے۔ جو لوگ اللہ کے نافرمان ہیں اور جو نظام شریعت کی خلاف ورزی کرتے ہیں، ان سے بچاؤ کی تدبیر کرنا یا انہیں روکنا ہمارا کام ہے، زبان سے یا قوت بازو سے یا چلو دل میں ہی برا سمجھ کے۔ جتنا ممکن ہو سکے ہمیں شیطان کی چالوں سے خود بھی بچنا ہے اور آس پاس لوگوں کو بھی نصیحت کرنی ہے، کیونکہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ ہم حق کی اور صبر کی تلقین کریں۔ ایک آیت بھی معلوم ہو تو اسے دوسرے تک پہنچائیں۔ یاد رہے، مسلمانوں کی ایک نشانی ہے کہ وہ بات کرتا ہے بہترین، ہدایت و اصلاح والی، اور برائی سے روکتا ہے، اور وہ صرف اللہ پر ایمان رکھتا ہے۔ اگر یہ بھی ایمان لاتے اہل کتاب تو ان کے بھی حق میں بہتر ہوتا، خیر ہوتا۔ ان میں بھی نیک لوگ ہیں، ایمان لانے والے، مومن، لیکن اکثر فاسق ہیں۔ بے شک انسان حد درجے جھگڑالو ہے، اگلی سانس کی خبر نہیں، نہ ہی دھڑکن کا ہوش، لیکن پھر بھی وہ اپنا میجورٹی ٹائم، ساری بھاگ دوڑ، اپنی صلاحیتیں یا نعمتیں اللہ کے نام پہ کم اور دنیا کی راہ میں زیادہ خرچ کرتا ہے۔ در حقیقت وہ مرنے کے بعد جی اٹھنے پہ شک کرتا ہے، اسی لیے تھوڑا تھوڑا ناپ تول میں کمی کر جاتا ہے یا اپنے پاس زیادہ سے زیادہ جمع رکھنے کی خواہش کرتا ہے۔ واقعی حیرانی کی بات ہے، جب کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ کچھ بھی یہاں ٹھہرتا نہیں۔ جب وہ خود اپنے ہاتھوں سے جنازے دفناتا ہے، وہ خود اس بات کا گواہ ہے، اور وہ اس کو اچھی طرح پتہ ہے، اس کو اس بات پہ پختہ یقین ہے کہ وہ بچے گا نہیں، اس نے مرنا ہی مرنا ہے اور اس نے جانا ہی جانا ہے۔ اور جو خود کو صاحب ایمان کہلاتا ہے وہ تو اچھی طرح جانتا ہے کہ اس کو دی گئی ہر نعمت کا حساب کتاب ہوگا۔ اگر اللہ سے زیادہ ہمیں کوئی عزیز ہے یا اس کے علاوہ ہماری نظر میں کوئی ہمارا نصیر ہے یا کوئی اور وکیل یا رقیب، ساتھ دینے والا یا شافی ہے جو ہمارے مرض دور کر سکے یا جو ہمیں تکلیفوں سے نکال سکے یا جو ہماری حفاظت کر سکے ان چیزوں سے جن سے ہم واقف تک نہیں، تو بے شک ہم خسارہ پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے۔ اگر ہم اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک کریں یا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنے کے بجائے اگر ہم اپنی نفسی خواہشات کے پیچھے چل پڑیں بغیر سوچے سمجھے کہ ہم کیوں پیدا کیے گئے، خدا نخواستہ اگر ہم اپنی نمازوں سے غافل ہوئے یا ریاکار بنے تو ہم صراط مستقیم سے بھٹک گئے۔ صرف یہ کہہ دینا کہ ہم ایمان لے آئے کافی نہیں، بے شک اللہ ہمیں آزما رہا ہے، اور یہ آزمائش جب تک ہے جب تک کہ یہ دھڑکنیں چل رہی ہیں۔ اصلاح اور توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اور بے شک جلد ہمیں دوبارہ جمع کیا جائے گا، اور جو کچھ ہم یہاں کر رہے ہیں اس سب کا ہمیں جواب دینا ہوگا۔ جو اپنی خواہش نفس کو مارتے ہیں اور اللہ کی فرما برداری اختیار کرتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کے فضل سے راہ حق پہ ہیں۔ یاد دلاؤ لوگوں کو وہ وقت جب کہ بنی آدم کی پشتوں سے ان کی نسل کو نکالا تھا اور انہیں خود ان کے اوپر گواہ بناتے ہوئے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا ضرور، آپ ہی ہمارے رب ہیں اور ہم اس کی گواہی دیتے ہیں۔ یہ ہم نے اس لیے کیا تاکہ قیامت کے دن تم یہ نہ کہہ دو کہ ہم اس بات سے بے خبر تھے۔ اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔